अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। ताज़ा अपडेट्स हमारे पास है जो आपके साथ शेयर करें। इसराइली टैंकों का रुख दमिश्क की जानिब, शाम के बाद इराक अगला निशाना। मज़ाहमत बढ़ने लगी, ईरानी सुप्रीम लीडर का बयान। आप सबका शुक्रिया। सबसे पहले बात करेंगे, इसराइली मीडिया ने रिपोर्ट किया कि 2 दिन से भी कम अरसे में तकरीबन 300 हमले शाम पर किए गए, और ये भी कहा कि इसराइली फ़िज़ाइया शामी फ़िज़ाइया को मुकम्मल तौर पर तबाह करने के करीब पहुंच गई है। और उन्होंने ये भी कहा कि जिनका मकसद ज़्यादातर शाम के अस्करी सलाहियतों को निशाना बनाना था। अलमियादीन के मुताबिक हमा के मशरकी देही इलाके में वाक़ शहर सलमिया इसराइली हमलों की ज़िद में आया। इसके अलावा इसराइली जंगी तैयारों ने हमस के देही इलाकों में वाक़ अल-शयात एयरबेस को निशाना बनाया। मजीद 12 जो है शुमाली रक्का गवर्नरेट के इलाके भी फौज तनसीबात पर हमले किए गए। इसराइली फौज ने ऐलान किया कि उसने शामी फौज के तकरीबन 80 से 70% सलाहियतों को तबाह कर दिया है। इसराइली फौज के मुताबिक तकरीबन 350 जंगी तैयारों ने इस कार्रवाई में हिस्सा लिया और शाम भर में 320 मुकामात को निशाना बनाया। इन हमलों में मुबैना तौर पर जंगी तैयारे, हेलीकॉप्टर, रडार सिस्टम, जमीन से हवा में मार करने वाले मिसाइल बैटरियां, बहरी जहाज, जमीन से जमीन पर मार करने वाले मिसाइल, रॉकेट लॉन्चर, हथियार बनाने की फैक्ट्रियां, असलहा, ज़खायर, स्कॉड मिसाइल, क्रूज मिसाइल, समंदर से समंदर में मार करने वाले मिसाइल और ड्रोन तबाह कर दिए हैं। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि ये मामला तो अब तक शाम में नहीं हो रहा था, पहले भी हो रहा था। पहले भी इसराइल जो है एयर स्ट्राइक करता था, लेकिन उनको नहीं पता था कि ये कौन कौन सी जगह किस किस इलाके में है। लेकिन ये लिस्ट किसने दी, ये भी सवाल बनता है। और लिस्ट उसी मुल्क ने दी है जिस मुल्क ने माउनत की, जिस मुल्क ने फंड किया, जिस मुल्क ने शाम पर पूरा प्लान तैयार किया, इसराइल को पूरा प्लान हाथ में दिया, और वो आपके सामने कि वो तुर्की है। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई ने कहा कि शाम में जो कुछ हुआ वो मुश्तरका अमरीका और सयूनी साजिश थी। हालांकि एक हमसाया मुल्क ने भी इसमें किरदार अदा किया। इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि शाम में जो कुछ हुआ वो अमरीका और इसराइल के कमांडर रूम्स में मनसूबाबंदी की गई, उसकी साजिश थी। हमारे पास उसके सबूत मौजूद हैं। उन्होंने मजीद कहा कि शाम एक हमसाया मुल्क ने भी इसमें किरदार अदा किया, लेकिन असल मनसूबा साज अमरीका और सयूनी हुकूमत है। इनका इशारा मुमकिन तौर पर तुर्की तरफ था। मजीद कहा कि यही मज़ाहमत है और यही मज़ाहमत महाज है। जितना ज़्यादा आप दबाव डालेंगे ये उतना ज़्यादा मजबूत होगी। जितने ज़्यादा जुराइम आप करेंगे ये उतना ही पुरजोश होगा। जितना ज़्यादा आप उनसे लड़ेंगे ये उतना ही वसी होगा। और आपको बता रहा हूँ कि खुदाई ताकत से मज़ाहमत का दायरा पहले से ज़्यादा पूरे खित्ते के मुहित करेगा। यानी उन्होंने इशारतन ये बात करी, लेकिन हमने आपसे पहले कहा कि भाई तुर्की ने जो मौनत हासिल की, यानी इसराइल के और ग्रेटर इसराइल बनाने के लिए जो प्लान एक थाली में दिया, और ये पूरी जो सीरिया के लिए। और याद रखिएगा, मैं फिर ये कहूँ कि बशर अल असद की हुकूमत कोई ख़ास हुकूमत नहीं थी, उसने बड़े जुल्म ढाए हैं। लेकिन एक चीज़ जो थी, जो कम से कम इसराइल शाम बचा था, तो अब शाम ख़त्म होने के करीब, क्योंकि उन्होंने कई किलोमीटर अंदर की तरफ आ गए और कई किलोमीटर एरिया जो है उन्होंने कब्जा कर लिया इसराइल ने। और फिर तमाम तर असलहे के ठिकाने, उन चीज़ों को तबाह किया ताकि इसराइल के साथ लड़ाई या मज़ाहमत जो है उसी तरीके से ना की जा सके, क्योंकि इसराइल ने शाम को कमजोर कर लिया। आगे की तरफ वो बढ़ेंगे, इराक की तरफ। इराक के हवाले से भी कोई खबर आई है। अमेरिका और मगरब इस बात पर आमादा है कि इराक को किसी तरह तकसीम कर दिया जाए। वो चाहते हैं कि इराक के कुर्द इलाकों पर तुर्की की हुकूमत कंट्रोल संभाल ले, जबकि ईरान को महदूद करने की कोशिश की जा रही है। शाम में बगावत कामयाब हो चुकी है, जिससे यह जाहिर है कि इराक को गैर मुस्तहकम करने और तकसीम करने के अमल में जोग्राफियाई दुश्वारियाँ कम से कम पेश आएंगी। इराकी जो तजज़ियाकार है अब्बास अल मूसी कहते हैं कि अमेरिका इराक को तस्लीम करना चाहता है, और तुर्की और कतर भरपूर साथ दे रहे हैं। इराक को अदम इस्तेहकाम की तरफ धकेलने के लिए अमेरिकी इमदाद वाज़ेह तौर पर नजर आ रही है। तुर्की और कतर जो पहले ही इराक को तकसीम करना चाहते हैं, अमेरिकी इमदाद से पहले ज़्यादा मुतहर्रिक है। हबीब फयाज जो कि स्ट्रेटेजिक माहिर हैं, कहते हैं कि इराक में फ़िरका वारियत को हवा देकर बड़े फसादात की मनसूबाबंदी की जा रही है, और तकसीम करके अमेरिकी एजेंडे पर
قطر، سعودی عرب اور ترکی سرگرم ہے۔ میں تو شروع دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو منافقت ہے یہ کوٹ کوٹ کر بدری ہے عرب ممالک میں، ترکی میں، اور جس طریقے سے غزہ کے شہیدوں کے پیٹھ پیچھے جو وار انہوں نے کی اور سریعام کی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ اب دنیا بھر یہ بات کر رہی ہے، تب دنیا کے تمام تر اسٹریٹجک امور کے ماہر یہ بات کرتے، تمام سر بڑے بڑے تجزیہ کار یہ بات کرتے کہ بھائی صاحب یہ سچویشن آپ نے ہی خراب کی ہے۔ پاکستان نے سی پیک کی مد میں چین سے جو ہے تقریباً $25 ارب وصول کیے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی اسپیکر غلام مصطفیٰ شاہ کی زیر صدارت شروع ہو گیا، جس میں سی پیک منصوبے کے حوالے سے رقم وصول کی تفصیلات ایوان میں پیش کی گئی۔ دستاویزات کے مطابق پاکستان نے چینی حکام سے سی پیک منصوبے کی مدد سے $25.5 ارب وصول کیے۔ اس حوالے سے دستاویز میں مزید بتایا گیا کہ چین کے تعاون سے $24 ارب کی لاگت سے 43 منصوبے مکمل کیے گئے۔ دستاویز کے مطابق $75 کروڑ 95 لاکھ کے 8 منصوبوں پر کام جاری ہے۔ جنا ہاؤس حملے کے حوالے سے بات کریں تو جے آئی ٹی نے تفتیش میں حسان نیازی کے بہن کو مجرم اور 8 کارکنوں کو بے گناہ قرار دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج جو ہے منظر علی گل کے روبرو جنا ہاؤس حملہ اور جلاؤ گھیراؤ کے مقدمے کی سماعت ہوئی، جس میں جے آئی ٹی نے اپنی تفتیش میں خواتین سمیت 8 پی ٹی آئی کارکنوں کو بے گناہ قرار دیا ہے۔ جے آئی ٹی کے تفتیش میں جو ہے توصیف خانم، سعدیہ ایوب، ثروت شاہد، نادرہ عمر، وحید الرحمان، ساجد پرنس، بلال فرحان فاروق کو بے گناہ قرار دیا، جس کے بعد ملزم کے وکلا عبوری ضمانت واپس لینے کی استدعا پر عدالت نے ضمانت کی درخواستوں کو خارج کر دیا۔ جے آئی ٹی نے اپنی تفتیش میں حسین نیازی کی بہن عاجرہ نیازی کو مجرم قرار دیا۔ تفتیش میں سید فاطمہ حیدر بین ذیشان رخسانہ نوید کو قصوروار بھی پایا گیا ہے۔ تو آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کو توڑنے کے لیے اس کی سگی بانجی کو جو ہے، دیگروں کو آپ ریلیکسیشن دے دیتے ہیں، سگی بانجی کو جو ہے اس نے وہ کر دیا، مجرم قرار دیا تاکہ حسین نیازی کو توڑا جا سکے اور وہ وعدہ معاف گواہ عمران خان کے طور پر سامنے آ سکے۔ تو یہ صورتحال ہے اس وقت۔ اگر آپ دیکھیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتاتے چلے کہ ملک بھر میں جو چینی کی قیمت ہے وہ بھی تقریباً ملک میں مہنگی ہو چکی ہے۔ ایک طرف اگر بات کی جائے تو لوگوں کی زندگی پر ویسے منفی اثرات اتنے بڑھ چکے ہیں، حالات اتنے تباہی کی طرف جا رہے ہیں، معاشی صورتحال دن پہ دن بگڑتی جا رہی ہے، لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، کھانے پینے کے حوالے سے چیزیں نہیں ہیں۔ لیکن اس حوالے سے اب ایک بار پھر جو ہے یعنی آپ دیکھیں مصنوعی قلت پھر بنائی جا رہی چینی کے حوالے سے، اور مافیا جو 5% اشرافی ہے وہ پھر سے ہمارے جیسے لوگوں کو نچوڑے گا۔ گزشتہ 20 دنوں میں چینی ایک کی جو ہے وہ مل قیمت جو ہے وہ 115 روپے سے بڑھا کر 125 روپے تک پہنچ گئی ہے، جبکہ مارکیٹ میں فی کلو چینی کی قیمت 125 سے بڑھا کر 140 تک کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ سال کی نسبت چینی کی پیداوار 6 سے 7 لاکھ ٹن کمی ہونے کی افواہوں کے باعث مصنوعی قلت جو ہے وہ پیدا کی جا رہی ہے۔ پنجاب کے سٹے بازوں نے دسمبر کے لیے چینی کی فیوچر ٹریڈ 128 روپے اور جنوری کے لیے 133 روپے مقرر کر دی، جس سے توقع ہے کہ آئندہ چینی مزید مہنگی ہونے کی ممکنہ پیش گوئی کی جا رہی ہے۔ حکومت کی جانب سے 7,90,000 ٹن چینی کی ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی، جن میں 3,70,000 ٹن کی ایکسپورٹ ہو چکی ہے۔ 30 نومبر تک ملک میں چینی کا سٹاک 7,66,000 میٹرک ٹن تھا، جن میں سے 4,13,000 میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ ہوئی ہے۔ نومبر کے آخری 2 ہفتوں کی صورتحال کے مطابق کرشنگ سے صرف یعنی 83,000 ٹن جو ہے 1,83,000 ٹن کی پروڈکشن ہو سکتی ہے، جبکہ یومیہ پروڈکشن 13,000 ٹن رہی، جبکہ ملک میں روزانہ کھپت جو ہے وہ 18 سے 20,000 ٹن درکار ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ وہی کچھ ہو رہا ہے جو ماضی میں ہوا، پہلے آٹا گندم، پھر کسانوں، اب کسانوں سے جو ہے آپ نے دیکھا ہے کسانوں سے حلف بیانی لیا ہے کہ آپ کو جو ہم پرائس دیں گے اس پہ آپ نے بات نہیں کرنی ہے، جو پرائس ہم دیں گے آپ نے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے۔ تو یہ سچویشن چل رہی ہے، آپ اندازہ لگا لیں اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ اور چینی شوگر ملیں کس کی ہیں؟ زرداری کی ہیں، شریف فیملی کی ہیں، جہانگیر ترین کی ہے، یعنی جتنے اشرافیوں پر بیٹھے ہیں ان سب کی چینی مل ہے، اور فائدہ کس کو ہوگا؟ انہی اشرافیوں کو ہوگا۔ یہی اسی طرح گد کی طرح نچوڑیں گے اس ملک کو اور کھائیں گے۔ اب تک کے لیے اتنے بہت سارا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔